अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 18 स्टार्ट करते हैं। मन्नत उसे अलमी के कमरे में छोड़कर गए थे। सामने ट्रे में फ्राई फिश, बिरयानी, रायता और सलाद रखे थे। भूख तो लगी थी, लेकिन इस वक्त सारा ध्यान बस शेरोज की तरफ था। वो बाहर था और पता नहीं क्या कर रहा था। उसके लिए सबका प्यार वो दे चुकी थी, लेकिन फिर भी फिक्र थी। वह अनजान लोगों में थी, पहली मुलाकात थी, इसलिए फरोज की फिक्र कुछ ज्यादा ही हो रहे थे। अपनी जगह से उठकर वो कमरे से बाहर निकली। जब कमरे में आते हुए अलमीर से उसकी टक्कर हुई। क्या हुआ है? वो मुझे शेरोज ला दें, उसने खाना नहीं खाया, मुझे उससे खाना खिलाना है। या फिर यूं कहो, तुम्हें फिक्र हो रही है कि मेरे घर वाले उसका ठीक से हया रख रहे हैं या नहीं। उसकी बात पर मेरा अपना सर झुका के क्यों इनकार किया जाता, जब हकीकत यही थी। शेरोज की फिक्र तुम छोड़ दो मीरब, और अभी तो वो वैसे भी बहुत मजे में है। उसका हाथ खींचते वो उसे अपने कमरे में लाया और पर्दे हटाकर खिड़की खोल दी। देखो, उससे बाहर की तरफ देखने का इशारा करके वो पीछे हुआ, जिस पर मीरब नीचे लॉन में खड़े हुए अजमीर की गोद में चढ़ते हुए शेरोज को देखने लगे। उसके सर पर ग्रीन कैप था और आंखों में छोटा सा चश्मा लगा रखा था। व्हाइट और ग्रीन शर्ट पहने वो खिलखिलाता हुआ अजमीर का दिया हुआ छोटा सा झंडा लहरा रहा था। उसे अंदाजा नहीं था कि यह सामान कहाँ से आया था, लेकिन जो भी था, इन कपड़ों में उसे अपना बेटा प्यारा लग रहा था। इस मंजर को देखकर वो बेसाता मुस्कुराए। अब तुम्हारी परेशानी खत्म हो गई हो तो खाना खा लो मीरा। पीछे से आती हुई अलमीर की आवाज पर वो खामोशी से वहां बैठकर खाना खाने लगे। थकन तथा वजूद के साथ ही वो घर में दाखिल हुई। इरादा इस वक्त सिर्फ आराम करने का था। उम्मीद थी कि इन दिनों सलार का रवैया भी कुछ बेहतर हो गया होगा। अस्सलाम वालेकुम मम्मा साहिब। अंदर दाखिल होती उसकी नजर वहां पर बैठी हुई आयरा पर गई, जो अपनी गोद में शेरोज को बिठाकर उसको खाना खिला रहे थे। जब से वो यहाँ पर आया था, तब से मीरब और बीजान के अलावा सबकी गोद में जा चुका था। वो बहुत ही फ्रैंकली बचा था। अभी तो वो थोड़ी देर में ही अनजान चेहरों के साथ ही बहुत ही आराम से बैठा खिलखिला रहा था। वालेकुम सलाम। ये किसका बच्चा है अम्मा साईं? अलमीर का। वो वापस आ गया? उसने धीमी से मुस्कुराहट लबों पर सजाकर पूछा। अलमीर मीरब को पसंद करता था, ये बात वो अच्छे से जानती थी, और अब वो यहाँ से गया था तो मीरब को साथ लेकर ही आता। उसका अंदाजा भी उसे था, और सामने बैठा हुआ शेरोज उसके अंदाजे को यकीन में बदल रहा था। हाँ, बस नका होती वो मीरब को यहाँ अपने साथ ले आया। शेरोज नाम है ना उसका? घुटनों पर हाथ रखते बजुका मुस्कुराते हुए शेरोज को देखने लगी। मीरब का नाम तो उसे अच्छे से याद था, क्योंकि ये नाम वो अलमीर के मुंह से कई बार सुन चुके थे। अलबत्ता इस बच्चे का नाम क्या था ये तो याद नहीं था। नहीं, शेरोज नाम है उसका। अच्छा, मैं भूल गए थे। उसका गाल छूते हुए वह शेरोज से अपना तारुफ करने लगी, जो अपनी आंखों को पूरा खोले से टकर टकर देख रहा था। शेरोज, मैं हूँ जन्नत शाह, तुम्हारी दादी साईं। उसके बापर आयरा ने अपने लब बीच कर मुस्कुराहट रोके। कभी कभी तो ये रिश्ते उसे खुद भी बहुत ही अजीब लगते थे। सलार शेरोज का चाचू था और जन्नत शेरोज की दादी। इसी हिसाब से जन्नत उसकी दादी के साथ साथ चाची भी बन गए थे, और सलार चाचू के साथ साथ दादा भी। मीरब से मिलो जन्नत, बाद में मिल लूंगी, अभी फ्रेश हो जाओ। खाना खाना? अच्छा खाना खाओगी? नहीं अम्मा साईं, बहुत थकन हो रही है, मैं बस आराम करूंगी। ठीक है, तुम आराम कर लो, फिर खाना खा लेना। सहलाते हुए बैग उठाते सलार के कमरे की तरफ चले गए। कमरे में दाखिल होते ही उसकी नजर वाशरूम के बंद दरवाजे पर गई। अंदर से आती पानी के वापा उसे ये जानने में देर नहीं लगी थी कि सलार कमरे में मौजूद है। बैग सोफे पर फेंक कर वो अलमारी से अपने कपड़े निकालने लगी, लेकिन वह पूरी अलमारी सिर्फ सलार के कपड़ों से बड़ी थी। इस पूरी अलमारी को सिर्फ सलार के कपड़ों से बड़ा देकर उसे अच्छी खासी हैरानी हुई। मेरा सामान कहाँ गया? उसके कपड़े पलटते हुए वो खुद से बड़बड़ाते हुए कहने लगी। वॉशरूम का दरवाजा खुला, जिसे सुनते वो मुड़कर उसको देखने गया। ग्रे जीन्स के साथ ही ब्लैक शर्ट पहने वो गीले बालों के साथ ही निखरा निखरा जन्नत शाह का दिल धड़का रहा था। उसे जल्दी से निगाहों का रुख बदला। सलार, मेरे कपड़े कहाँ हैं? बल्कि यहाँ पर मेरा कोई सामान ही नहीं है। आपका सारा सामान मैं आपके कमरे में शिफ्ट करवा चुका हूँ। संजीदगी से कहते हुए वो ड्रेसिंग के सामने खड़ा होकर अपने बाप बनाने लगा। लेकिन क्यों? क्योंकि वही आपका कमरा है। जब तुम मुझ इस कमरे में जबरदस्ती लेकर आए थे ना सलार, तभी वो मेरा ही कमरा था। तब भूल गए थे? उसके बाबा जन्नत ने सुलगते हुए जवाब दिया। एक तो पहले ही वजूद पर थकन सवार थी, ऊपर से सामने खड़ा शख्स उसे गुस्सा दिला रहा था। मेरी गलती थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन अब मैं अपनी गलती सुधार रहा हूँ। जन्नत, जानता हूँ मेरे कमरे में मेरे करीब रहना आपको नहीं पसंद, इसलिए मैंने आपका सारा सामान आपके कमरे में भिजवा दिया। ठीक है, रहो तुम अपने कमरे में, मुझे कौन सा फर्क पड़ता है। अच्छा ही है, मैं अब आराम से अपने कमरे में रहूंगी, और खबरदार जो तुम मुझे दोबारा अपने इस कमरे में लेकर आए। पैर पटाती वो गुस्से से उसके कमरे से चले गए। उसने कहा उसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फर्क तो पड़ा था। उस कमरे को अपना समझने लगी थी, उसकी हर चीज पर अपना हक जताने लगी थी। लेकिन यह अलग बात थी कि इस बात का एहसास आज हुआ था जब सलार ने उसे अपने कमरे से निकाल दिया था। ऐसा लग रहा था
सलाह ने उसे वापस उसके कमरे में नहीं भेजा बल्कि दोनों के दरमियान एक दीवार खड़ी कर दिया जो पता नहीं कैसे गिरती भी या नहीं। मीरब और शेरोज के आने से माहौल खुशगवार था। माहौल की खुशगवारी मजीद बढ़ गई जब वहां पर मेराल की आमद हुई। ऊपर से उसकी तरफ से मिलने वाली खुशखबरी ने सबकी खुशी दुबाला कर दी थी। हवेली में मिठाइयां अलग आई थी। उसके अलावा आलम ने इस खुशी में पूरे गांव में मिठाइयां बंटवाई थी। अपने माँ बाप के दरमियान बैठी शर्मा हया से मुस्कुराती वो लड़की खुश थी, बेहद खुश। उसकी खुशी का अंदाजा उसके चेहरे से लगाना मुश्किल नहीं था। इंसान तकलीफ में हो या खुशी में, उसके चेहरे का तासा उसके अंदर का हाल वाज़ह कर देते हैं। सुर्ख रंग की फ्रॉक पहने वो सबके दरमियान बैठी हुई खिलता हुआ गुलाब लग रहे थे। ऊपर से मन्नत की शरारती इशारे उसे मस्ती शर्माने पर मजबूर कर रहे थे। मैं अभी आती हूँ। उसकी शरारती निगाहों से तंग आकर वो शांति से कहते हुए उठकर किचन की जानब चले गए। किचन में दाल होकर उसने फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकाली। लबों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट अभी तक रक्सा थे। पीछे से आती हुई खनखार की आवाज पर वो चौंका मुड़ी, जहाँ पर खड़ा अजमीर मुस्कुराते हुए उसको देख रहा था। कैसी हो? बहुत अच्छी। खुश हो? क्या खुश लग रही हो? बिल्कुल, तभी तो चाची साइन तुम्हारी नजर उतार रही थी, तो कभी दादी साइन तुम पर फूंके मारी थी। उसके कहने पर वो बेसाता हंसी। मैं बस तुम्हें यही बताना चाहता था मेरा, तुम्हारी खुशी मेरे साथ नहीं है। फर्ज करो कभी मेरी तुमसे शादी हो भी जाती ना, तो तुम मेरे साथ कभी खुश रहती, क्योंकि मेरी खुशी तो मन्नत में है ना, वो तुम्हारी खुशी अरहान में। मैं बस इतना जानती हूँ अजमीर के जब मामले अल्लाह पर छोड़ दिए जाए ना, तो फिर हमें किसी चीज़ की फिक्र करने की जरूरत नहीं पड़ती। फिर हमारा अल्लाह हमें हमारी सोच से कहीं ज्यादा बढ़कर नवाजता है। यही तो कह रहा हूँ मेरा, जरा सोचो तो, मेरे साथ साथ तुम्हें भी हंसी आएगी। क्या सोचूं? बोतल स्लिप पर रखते हुए उसने नासमझी से पूछा। यही कि तुम मुझसे मोहब्बत करती थी, और जरा सोचो अगर कभी मैं तुमसे कह देता कि हाँ मुझे भी तुमसे मोहब्बत है, तो आज हालात क्या होते। उसने शरारती अंदाज में कहा था, लेकिन यकीनन मेराल को उसकी ये बात अच्छी नहीं लगी थी। अजमीर प्लीज ये बातें मत दोहराएं, मजाक कर रहा था मेराल, हकीकत है। जिसे तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी वैसे ही मुझे तुमसे हमेशा मोहब्बत थी, जो आज भी है और आइंदा भी रहेगी। लेकिन मैंने हमेशा तुम्हें अपनी बहनों की नजर देखा था और इसी नजर से चाहा था। तुम्हारा दिल दुखाकर मुझे कभी खुशी नहीं होती थी, लेकिन अगर सही वक्त पर साथी खाली जाए तो इंसान आगे जाकर बड़े नुकसान से बच जाता है। उसे समझाते हुए इस वक्त वो शरारतों से भरा हुआ अजमीर शाकिन से नहीं लग रहा था। इस वक्त वो वाकई में एक बड़ा भाई लग रहा था, जो उसे नरमी से समझा रहा था और भाइयों की तरह उसके सर पर शफकत से हाथ रख रहा था। अजमी का यह अंदाज उसे बुरा नहीं लग रहा था। भला क्यों लगता? दिल में जो कभी अजमी की मोहब्बत थी वो कब की दफन हो चुके थे। अब इस दिल में सिर्फ अरहान लाचारी बसता था, और सदा उम्र उसी ने इस दिल में रहना था। जन्नत कब तक सोती रहोगी? मेराल भी आई हुई है, तुम मीरब से भी नहीं मिली हो। तुम्हारे बाबा तुम्हारे 3 बार पूछ चुके हैं। चलो अब उठ भी जाओ। 2 घंटे से बड़े कमरे में बांध थी। उसकी नींद का ख्याल करके आयरा ने उसे डिस्टर्ब नहीं किया था, लेकिन अब काफी देर हो चुकी थी। अगर इतनी ही देर तक वो सोती रहती तो फिर आधी रात उसे जागने में गुजार देनी थी। जन्नत, उसके करीब बैठकर आयरा ने उसके बालों में फेरते हुए हाथ फेरते हुए प्यार से पुकारा। अपनी आंखों से बाजू हटाकर उसने अपना सर आयरा की गोद में रख लिया। तुम रो रही हो जन्नत? उसकी भीगी हुई आंखें देखकर आयरा ने बेचैनी से पूछा, जिसके पूछने पर जल्दी से अपनी आंखें साफ करने लगे। क्या हुआ है बताओ मुझे। वहां पर कोई बात हुई थी? अम्मा साईं, सलार बहुत बदल गया। क्या मतलब बदल गया? इन दोनों के दरमियान खामोशी की जंग चल रही थी। ये बात वो अच्छे से जानते थे, लेकिन फिर भी वो पूरी बात उसके मुंह से सुनना चाहते थे। गांव में हमारी लड़ाई हो गई थी, और तब से ही वो इतना बेरूही वाला रवैया इख्तियार किए बैठा। दर हकीकत वहां पर हुआ क्या था, ये बात तो वो उसे तफसील से बता नहीं सकती थी। तुम भी तो यही चाहती थी ना जन्नत, की ये रिश्ता खत्म हो जाए। अब ऐसा हो रहा है तो फिर क्यों रो रही हो? मैं अब ऐसा नहीं चाहती। दिल से आहर कब तक लड़ती, कब तक इस इकरार को दिल में दबाए रखती। कभी ना कभी तो उसे यह बात जाहिर करनी ही थी कि उसके दिल में भी सलार के लिए जज्बात पैदा होने लग गया। रिश्ता बदलने लगा था, मोहब्बत बड़े रंग रंग बिखरने लगे थे, लेकिन एक सफर ने सब खराब कर दिया। अगर ऐसा ही है जन्नत, तो इस पर तुम खुद पहल करो। सलार को तुमसे मोहब्बत थी तो पूरी हवेली के सामने इकरार किया, अपने बाप से बात की, तुम्हारे बाबा से रिश्ता मांगा, लोग तुम्हारे किरदार पर बातें बनाने लगे, तो उसने सबको ये एहसास दिलाया कि तुम सलार शाह की बीवी हो। तुम्हें कोई कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि सब अच्छे से जानते हैं अगर सलार की बीवी के बारे में कुछ कहोगे तो बदले में सलार शाह का पागलपन भी देखोगे। वो हर इम्तिहान में कामयाब ठहरा। अब तुम्हारी बारी है। इस इनाक की दीवार को गिरा दो और अपने रिश्ते को बचा लो। उसका सर अपनी गोद से उठाकर आयरा ने उसके चेहरे पर बाल हटाकर पीछे किए और उसका माथे पर अपने लब रखकर उसे बाहर आने का कहती खुद भी उठकर चली गई।
हकीकत है जैसे तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी वैसे ही मुझे तुमसे भी हमेशा से मोहब्बत थी, जो आज भी है और आइंदा भी रहेगी। कब से ज़हन में बस यही अल्फाज घूमे जा रहे थे। वो गई तो मेराज के पीछे थी, लेकिन अजमीर शाह के कहे हुए अल्फाज उसे साकत कर गए थे। उससे ज़्यादा ना उसे कुछ सुना था ना सुनने की हिम्मत थी। अगर यही हकीकत थी तो इस सबसे अनजान क्यों बने रहे? अगर अजमीर को मेराज से मोहब्बत थी तो फिर उससे शादी क्यों की? ज़हन में कितने सवाल घूमते हुए उसके सामने दर्द कर रहे थे, लेकिन उनका जवाब उसके पास नहीं था। और जिसके पास था उसे पूछना नहीं चाहते थे। कमरे का दरवाजा खुलने के बाद पर वो ख्यालों से बाहर निकली, लेकिन अपनी जगह पर इसी तरह साकत बैठी रही। क्या हो रहा है मन्नत, तुम ऊपर क्यों आ गई? उसके कानों में अजमीर की आवाज पड़ी, जिस सुनती वो उठकर वहां से जाने लगे। उसे जाता हुआ देखकर अजमीर ने उसकी कलाई अपनी गिरफ्त में ले ली। मन्नत, मेरा हाथ छोड़े, क्या हुआ है? उसका बेरूही से बड़ा हुआ रवैया देखकर अजमीर पूछे बगैर न रह सका। मैंने कहा मेरा हाथ छोड़े। उसने झटके से अजमीर की गिरफ्त से अपना हाथ आजाद किया, जिस पर अजमीर की पेशानी पर लातदाद पल नमूदार हुए। ये क्या हरकत है? मेरी हरकत गलत है, लेकिन आपका अपने बारे में क्या ख्याल है? मुझसे मोहब्बत के दावे करते रहे, लेकिन मोहब्बत हमेशा मेराज से करते रहे। अपने हाथ में रहो मन्नत, बात को बिना समझे अपनी तरफ से सब तय मत करो। तुम्हारी ये बदतमीजी मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। आप मुझसे झूठ कह ले, मुझे धोखा देते रहे, और मैं बदतमीजी भी नहीं कर सकती। क्या धोखा दिया है मैंने तुम्हें? ना चाहते हुए भी उसकी आवाज तेज हुई। आपकी और मेराल की बातें सुन ली थी मैंने। उसकी बात सुनकर अजमी का दिल किया कि अपना सर पीट ले। न जाने क्या बात सुनकर उसे धोखेबाज कह रहे थे। बिना बात मुकम्मल सुने, बिना कुछ जाने तुमने मुझे धोखेबाज भी करार दे दिया मन्ना शाह। मुझे कुछ सुनना भी नहीं है। अजमीर, आप जाएं यहाँ से, वरना मुझे जाने दे। उसके चिल्लाने पर अजमीर ने अपने लहजे को नरम किया। उसे गलत फहमी हुई थी तो क्या वो दूर कर सकता था ना? मन्नत देखो, मेरी बात सुनो, मुझे कुछ नहीं सुनना। जैसा तुम सोच रही हो ना वैसा कुछ नहीं है। क्या मैं धोखा दे सकता हूँ तुम्हें? तुम जानती हो ना मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, आज से नहीं बचपन से। उसके बाजू को अपनी गिफ्ट में लिए वह नरमी से समझाने लगा। जब उसकी गिफ्ट से आजाद होती वो फासले पर जाकर खड़ी हो गई। जाए यहाँ से मन्नत, अजमीर जाए। उसके चिल्लाने पर गुस्से से तेज तेज कदम उठाता वहां से चला गया। कैसी मोहब्बत थी उसकी जिसमें एतबार ही नहीं था। सिर्फ चंद लफ्जों को सुनकर ही वो अपनी तरफ से सब कुछ सोच चुके थे। खाना खा लिया तुमने? नहीं, बस खाने ही जा रही थी। आपने खा लिया? फोन कान से लगाए वो लॉन में टहल रही थी। चेहरे पर हमेशा की तरह धीमी सी मुस्कुराहट थी। नहीं। क्यों? तुम्हारे बिना खाने की आदत जो नहीं है। आप तो ऐसे कह रही हैं अरहान जैसे मुझसे पहले आप खाना नहीं खाते थे। उसने हंसते हुए कहा, जब तुम्हारे साथ ये आदत नहीं थी और अब ऐसी आदत लगी है कि तुम्हारे बिना कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा। अपने शौहर को अब वो अच्छे से जाने लग गई थी। उसकी बातों से अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि उसने अब तक खाना नहीं खाया होगा, या शायद सुबह से ही कुछ नहीं खाया था। अरहान, खाना खा लें, पहले जाकर तुम खा लो। मैं खा लूंगी ना, आप खा लें। उसके जिंदगी अंदाज पर मेराल की छोटी सी पेशानी पर कई पल नमूदार हुए थे। मेराल, जब तुम खा लो तो मुझे बता देना, मैं भी खा लूंगा, और प्रूफ भी भेज देना कि तुम खा चुकी हो। उसके चिढ़ने पर वो दिलकशी से हंसा, जो उसके हंसने पर गहरा सांस लेकर रह गए थे। मैं फोन रख रही हूँ अरहान। अच्छा, एक बार आई लव यू तो कह दो। अरहान, कह दो ना जाना, तुमसे दूर हूँ, इतना बेचैन हूँ तुमसे मिलने के लिए। तुम एक बार आई लव यू भी नहीं बोल सकती? उसे इतने फासले पर होने के बावजूद भी उसकी बेचैनी से वो बहुत अच्छे से वाकफ थे। लबू पर गहरी मुस्कुराहट से जाकर उसने धीरे से कहा, आई लव यू टू जाना। अब मैं फोन रख रही हूँ, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज कहकर उसने कॉल काट दी थी और अंदर की तरफ चले गए थे, जहाँ पर पहली नजर लॉन्च में बैठे हुए अजमीर पर गए। वो बहुत ही कम परेशान होता था, लेकिन जब भी होता था उसके अंदाज से साफ वादा हो जाता था, और मेरा तो फिर उसके हर अंदाज से अच्छी तरह से वाकफ थे। हकीकत ही उसे मन्नत से ज्यादा मेराज अच्छे से जानते थे। क्या हुआ अजमीर? उसके करीब जाकर मेराल ने पूछा, जो उसकी आवाज पर चौंका अपना सर उठाते उसको देखने लगा। मन्नत ने हमारी बातें सुन ली, और पता नहीं उसने ऐसा क्या सुना जो उसे लग रहा है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, वो उसे धोखा दे रहा हूँ। मन्नत ऐसी बातें क्यों कर रही है? उसके लहजे में हैरत से ज्यादा सदमा था। मन्नत से दोस्ती के बावजूद भी उसने हमेशा दिल की बात दिल में ही रखी थी। कभी उस पर यह जाहिर नहीं किया था उसके दिल में कोई बसता है। कभी नहीं सोचा था कि मन्नत को इस बात का इल्म होगा। वो ये बात तो हरगिज नहीं सोची थी कि यह सब जानने के बाद मन्नत इतनी बेइतबारी दिखाएगी। मैं नहीं जानता मेरा वो ऐसा क्यों कर रही है। मैं नहीं जानता उसने क्या सुना, लेकिन उसने जो भी सुना मुझे उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। मुझे बस दुख है तो इस बात का कि उसने मेरी किसी बात को सुनना भी जरूरी नहीं समझा। आप जानते तो हैं अजमीर, वो गुस्से में किसी की नहीं सुनती। मैं इससे बात करूंगी। नहीं, तुमसे कुछ नहीं कहोगी। तुम इस मामले में पढ़ने की जरूरत नहीं है मेरा, मैं खुद सब कुछ मैनेज कर लूंगा। मन्नत को कैसे हैंडल करना है
میں اچھے سے جانتا ہوں جب اس کا غصہ اترے گا نا تو میں خود اسے سب باتیں تفصیل سے سمجھا دوں گا۔ اس کی بات سمجھتے ہوئے وہ اپنا سر ہلاتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ منت کہاں ہے؟ کافی دیر سے نظر نہیں آئی۔ ماہیم کے وہاں پر بیٹھے ہی اس نے چاروں طرف نظر گھماتے ہوئے پوچھا تھا، کمرے میں ہے تو اسے بلاؤ نا، کھانا کھا لے گی، ویسے بھی وہ آج کل کھانے کے معاملے میں بہت تنگ کرنے لگی ہے، بالکل تمہاری طرح۔ اس کے کہنے پر ماہیم نے گڑتی ہوئی نظر سے دیکھا تھا۔ ساحر صبح ناشتے میں وہ 3 پراٹھے کھانے لگ گئی ہے، دوپہر کے کھانے میں 4 روٹیاں، اور اگر بریانی مل جائے تو پھر 5 پلیٹیں تو لازمی کھاتی ہے۔ حد ہوتی ہے ماہیم، تو میری بیٹی کے کھانے پر نظر رکھتی ہو؟ میں نظر نہیں رکھ رہی ہوں، بس جو دکھتا ہے نا وہی بتا رہی ہوں۔ ویسے بھی اسمیر کافی ہے اس کا خیال رکھنے کے لیے، فی الحال تو یہاں پر اسمیر بھی نہیں دکھ رہا، اس لیے جاؤ اور منت کو بلا کر لاؤ۔ سیدھے سیدھے کہیں نا کہ بیٹی کے دیدار کے لیے بے چین ہو رہی ہے۔ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے وہ کہنا نہیں بول رہی تھی، جس پر ساحر نے ہنستے ہوئے ہولے سے اپنا سر ہلا دیا تھا۔ منت چلو کھانا کھاؤ، کب سے کمرے میں باندھ دو۔ اسے کمرے میں گھستے ہوئے دیکھا ماہیم نے اس کے اوپر سے کمبل ہٹایا تھا، جو اس کی اس حرکت پر منہ بناتے ہوئے دوبارہ خود پر کمبل اوڑھنے لگے تھے۔ منت کیا ہوا ہے؟ اس کا سورج چہرہ دیکھ کر ماہیم نے اس کے چہرے کو چھوا اور اس کا تبتبا وجود دیکھ کر پریشانی سے اس کے قریب بیٹھی۔ تمہیں تو بہت ہی تیز بہار ہے منت، کب سے ہو رہا ہے؟ میں ٹھیک ہوں اما صاحب، اسے پریشان ہوتا ہوا دیکھا ماہیم منت نے ہولے سے کہا۔ اسمی کے جانے کے بعد وہ کتنی دیر تک روتی رہتی اور پھر اسی طرح بہار کی لپیٹ میں آ گئے۔ تم رکو، میں جنت کو لے کر آتی ہوں، جلدی سے کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گئے تھے۔ کمرے کا دروازہ کھول کر وارثہ سے اندر دال ہوئی، جب نگاہیں خود کو سوالیہ نظر سے دیکھتے ہوئے سلار پر گئے۔ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ میں اپنا بیگ بھول گئی تھی تو بس وہی لینے آئی ہوں۔ اسے صوفے پر رکھے بیگ کی جانب اشارہ کیا تھا۔ اس کا سارا سامان اس وقت اس کے اپنے کمرے میں موجود تھا، بس یہ بیگ ایک واحد شے تھی جو سلار کے کمرے میں تھا، کیونکہ حویلی آتے ہی وہ سلار کے کمرے میں آئی تھی اور اپنا بیگ بھی یہیں پر رکھ دیا تھا۔ لے لوں؟ آپ کی چیز ہے۔ بیگ اٹھا کر اس نے اپنے سینے سے لگایا اور لبو کو چباتی ہوئی اس سے بات کرنے کے لیے لفظ تلاش کرنے لگے، جو اپنے بجتے ہوئے فون کو لے کر بالکونی میں جا کھڑا ہوا۔ سلار کے وہاں سے جانے پر اس نے غصے سے بیگ واپس صوفے پر پھینکا۔ پتہ نہیں غصہ کس بات پر تھا، کسی کے فون آنے پر یا پھر خود کو اگنور کیے جانے پر۔ یہ بات کس سے کار ہے جو یہاں سے جانا پڑا؟ بڑبڑاتے ہوئے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے بالکونی کی طرف گئے، جہاں پر کھڑا وہ ہنستے ہوئے کسی باتوں میں مصروف تھا۔ اس کی باتوں کی آواز سے صاف سنائی دے رہا تھا، جس میں سے اس نے بس ایک ہی لفظ پر غور کیا تھا، فبیہہ۔ فبیہہ میرا کے دوست تھی اور عادل کے مگیرتر۔ ان دونوں کی پسندیدگی دیتے ہوئے اقرار نے سب کی رضامندی سے ان کی منگنی کاٹ دی تھی، البتہ شادی ان کی پڑھائی مکمل ہونے کے بعد بھی ہونی تھی۔ سلار اور عادل ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، اس لیے اگر عادل سے اس کی بات نہ ہو پاتی تو اگلا فون وہ اپنے ضروری پیغام کے لیے سلار کو ہی کرتے تھے۔ کوئی اور وقت ہوتا اس کے بات کرنے پر جنت شاہ کو رتی برابر فرق نہ پڑتا، لیکن اب بات کو چلاتی۔ اوپر سے سلار کی ہنسی جلتی پر تیل کا کام کرتی۔ اس کے قریب جا کر اس نے غصے سے سلار کے ہاتھ سے فون چھین کر اپنے کان سے لگایا۔ کچھ شرم کر لو، اتنی رات گئے کسی انجان شخص کو فون کر رہی ہو، وہ بھی کسی کے شوہر کے بندہ مصروف ہو سکتا ہے، اپنی بیوی کے پاس ہو سکتا ہے۔ اس کی تیز چلتی زبان دے کر سلار نے جلدی سے اس کے ہاتھ سے فون چھین کر جلدی سے کال کاٹ دیتی۔ یہ کیا حرکت ہے؟ تم لڑکیوں سے ہنس ہنس کر مزے سے باتیں کر رہی ہو اور میں پیچھے بیٹھی پاپ کارن کھاتی دیتی رہوں، یہی چاہتی ہو نا تم؟ میں کس سے بھی بات کروں آپ کو کیا اعتراض ہے؟ جب میں زاویان سے بات کرتی تھی نا، اسی سے ملتی تھی، تب تمہیں بھی تو بہت اعتراض ہوتے تھے نا۔ آج میں نے کہا لیا تو تمہیں برا لگ رہا ہے سلار؟ آپ زاویان سے بات کریں یا کسی اور سے، مجھے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا۔ اگر کہیں گی تو یہ رشتہ ختم کرنے کے بعد آپ کی شادی بھی کرا دوں گا۔ سلار اس کی بکواس پر وہ چلائی، لیکن سامنے والے کو کون سا فرق پڑتا تھا۔ فکر مت کریں، کچھ دنوں میں ڈیورس پیپر مل جائیں گے آپ کو۔ ارادہ تو میرا یہ کام جلدی کرنے کا تھا، لیکن اگر میں رکا ہوا ہوں تو صرف المیل لالا کی وجہ سے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے ان کی خوشی میں کوئی رکاوٹ پیدا ہو۔ جیسے ہی ان کا ولیمہ ہوگا ویسے ہی اگلے دن میں بھی آپ کو اس رشتے سے آزاد کر دوں گا۔ کتنی صفاقی سے وہ اس رشتے کو ختم کرنے کی بات کر رہا تھا، جسے جاننا ہی اسے اب شروع کیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کیونکہ سامنے کھڑا شخص کوئی اور ہے، کیونکہ اس وقت وہ کہیں سے بھی وہ سلار نہیں لگ رہا تھا جو اس کے لیے پاگل، اس کے لیے جنونی تھا۔ کیا اس نے اپنے سلار کو کھو دیا تھا؟ اسے تو ایسا ہی لگ رہا تھا۔ دروازہ بجنے کی آواز پر جنت کو وہیں پر چھوڑ کر اس نے دروازہ کھولا۔ وہاں پر مہیم پریشان حال میں کھڑے تھے۔ اس وقت سب پریشانی سے اس کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے۔ شام تک وہ ٹھیک تھی، اس لیے اچانک ہوتی اس کی تبدیلی خرابی پر وہ سب بھی پریشان تھے۔ جنت نے کہا تھا اس نے کسی چیز کا سٹریس لیا ہے اور یہی سوچے تھے بھلا منت کو
क्या स्ट्रेस हो सकता है। उससे क्या हुआ अजमीर? अजमीर की तरफ से देखते हुए उसने धीमी आवाज में संजीदगी से पूछा, छोटी सी लड़ाई हो गई थी, आप फिक्र मत करें। तुम उसकी कंडीशन जानते हो ना अजमीर? कुछ तो ख्याल कर लेते। उसके लहजे में सती के साथ गुस्से का अंसर भी शामिल था। मैंने कुछ नहीं किया चाचा साहिब, गलती मन्नत की है। अगर उसकी गलती थी तो तुम उससे नरमी से समझा देते। कोशिश की थी, लेकिन है तो सहर शाह की बेटी ना, अपने बाप की तरह वो भी गुस्से और जज्बात में किसी की कोई बात नहीं सुनती। कोई और बात होता तो शायद उसके बाप पर उसे खड़ी खड़ी सुनाने में देर नहीं लगाता, लेकिन अजमीर का संजीदा लहजा देखकर उसे मजीद इस मामले में कुछ कहना बेकार लगा। मैं नहीं जानता कि तुम दोनों के दरमियान में क्या बात हुई है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी को किसी भी वजह से कोई भी तकलीफ हो। आप फिक्र मत करें चाचा साईं, मैं उसे संभालूंगा। इंशाल्लाह मन्नत जल्दी ही ठीक हो जाएगी। उसका फिक्रमंदी में बड़ा हुआ लहजा देखकर अजमीर ने उसे तसल्ली दी थी, जिस पर वह गहरा सांस देता हुआ मन्नत के करीब जाकर बैठ गया था, जो अब नींद की वादियों में गुम थे। उसके इर्द गिर्द बैठे हुए इन सब अफराद को एक एक करके कमरे से बाहर भेज चुका था। इंजेक्शन के बाद उसका बाहर अब पहले से कम था। माहीम और ईजा इतनी देर से उसके सराहने बैठी उसकी पट्टियां उतार थी, उसकी वजह से भी उसके बाहर में खासी कमी आई थी। इन सब के जाने के बाद वो खुद उसके सराहने बैठ कर उसकी पट्टियां उतारने लगा और उसकी हालत में बेहतरी देखकर डिजिटल थर्मामीटर से उसका टेम्परेचर चेक करने लगा। मुंह खोलो जन्नत, वो जा चुकी थी, उसका अंदाजा तो उसे पहले ही हो चुका था। ये अलग बात थी कि अजमी के सामने वो अपनी आंखें नहीं खोलना चाहते थे। मन्नत मुंह खोलो। इस बार उसके लहजे में साथी थी, जिसे सुनते हुए वह अजमी के हाथ से थर्मामीटर लेकर खुद ही अपने मुंह में रख लिया। थोड़ी देर बाद ही बड़ी थर्मामीटर की पीप पीप पर उसने थर्मामीटर उसके लबू से निकाला। उसका उतरता हुआ बाहर देखकर सुकून भरा बस सांस लिया। खाना खाओगी? उसकी तरफ से खामोशी पाकर वो अपनी जगह से उठकर कमरे से बाहर चला गया था। मन्नत ने नम आंखों से उसकी पूछ को देखा था और कमल चेहरे तक डाल दिया था। जब थोड़ी देर बाद कमल उसके वजूद से सिरक गया। उठो, खाना खाओ, फिर दवाई भी खानी है। जब भूख लगेगी ना तो मैं खुद खा लूंगी। उसकी नाराजगी बड़ी भी आवाज सुनकर अजमीर शाह के कानों से टकराए थे। मैं जानता हूँ तुम्हें भूख लगी है, बस उससे ना खाने की वजह नाराजगी जाहिर करनी है। तुम भले अपनी नाराजगी जाहिर करो मन्नत, लेकिन खाना खाने के बाद। अपनी बात के जवाब में उसे वैसे ही लेटर देखकर वो गहरा सांस भरता अपनी आंखें मसने लगा था। बेबी के लिए खा लो, अपने लिए ना सही, अपने बेबी के लिए तो वो खाना खा ही लेती। और ऐसा ही हुआ। उसकी बात सुनकर वो उठकर बैठी। थोड़ी देर में ही वो सारा खाना खत्म कर चुके थे। थोड़ी देर बाद वो दवाई खा लेना, मैं ये रख कर आ जाता हूँ। ट्रे उठाकर वो कमरे से बैठ गया और जब वापसी हुई तब वो फिर से बेड पर लेटी सोने की कोशिश कर थी। साइड ड्रा पर रखी हुई दवाई देकर अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो दवाई खा चुकी है, इसलिए अब ये परेशानी अजमी को नहीं थी। मन्नत, मुझे तुमसे बात करनी है, मुझे नींद आ रही है, लाइट ऑफ कर दे। उसकी बात कर मन्नत ने जल्दी से कहा। जिस बारे में वो बात कर रहा था उसे वो बात ही नहीं सुननी थी। ठीक है, तुम सो जाओ। उसके नरम लहजे में उसके बाहर हपकी थी, जो बिल्कुल ठीक थी। उसे मन्नत का ये रवैया बूढ़ा लग रहा था। क्या फायदा ऐसी मोहब्बत का, क्या फायदा ऐसे रिश्ते का जिसमें वही चीज नहीं है जो रिश्तों की बुनियाद होती है, एतबार। मीरब उठो। नींद में सुनाई देती हुई बीजान की आवाज पर उसने अपनी नींद से बड़ी हुई आंखें खोली। तबीयत ठीक है इस वक्त तो तुम उठ जाती हो। जी बस नई जगह थी ना, तो रात को काफी देर से नींद आई। नींद से मुकम्मल बेदार होकर उसने निगाहें पूरे कमरे में दुहराई। शेरोज कहाँ है बीजान? मेराल के पास है। जेन पर जोर देकर उसे याद करना जा और जल्दी ही याद भी आ गया। मेराल मैडम भी उसकी नंद ही थी, सफेद और गुलाबी चेहरे वाली वो प्यारी सी लड़की जो उससे नहाई थी खुश इहलाकी से मिली थी। आपको पता है बीजान, जब मैं यहाँ पर आ रही थी ना तो बहुत ही डर लग रहा था। पता नहीं अलमी के घर वाले कैसे होंगे, मेरे साथ किस तरह का रवैया रखेंगे। लेकिन जल्द ही ये डर खत्म हो गया, क्योंकि यहाँ के लोग मेरी सोच से कहीं ज्यादा अच्छे हैं। हाँ, लोग बहुत ज्यादा हैं जिन्हें याद करने में पता नहीं मुझे कितने दिन लगेंगे। ये बात तो तुमने ठीक कही है। जानती हो मीरब, अल्लाह हमसे बहुत ही प्यार करता है। अगर कुछ लेता है तो बदले में अता भी करता है। अगर सद्दाम इस गलत राह पर ना चलता तो आज हमारे साथ होता, लेकिन उसने एक गलत राह चुनी जिसकी उसे सजा भी मिली। लेकिन मैं बहुत ही खुश हूँ, अल्लाह ने इतनी मोहलत दी मेरे बच्चे को कि वो मरने से पहले अपने गुनाह की माफी मांग सका। सद्दाम तुमसे दूर हो गया, लेकिन उसके बदले में अल्लाह पाक ने तुम्हें कहीं ज्यादा बढ़कर नवाज दिया। बेशक वो रब अगर कुछ लेता है तो बदले में कहीं ज्यादा अता भी करता है। उनकी बात पर उसने हल्के से मुस्कुराते ताइदी अंदाज में अपना सर हिलाया। जब कमरे का दरवाजा नाक हुआ, साहिबा पर दुपट्टा उखाड़कर उसने जल्दी से उड़ा और बाहर खड़े शख्स को अंदर आने की इजाजत दी। अस्सलाम वालेकुम। अंदर आते हुए ईसा को देखकर उसने जल्दी सलाम किया। वालेकुम सलाम। मैं बस देखने आई थी, तुम उठ गई हो, यहाँ सो रही हो। मैं बस बाहर ही आ रही थी। शर्मिंदा होती वो बेड से उठी। कोई बात नहीं है,
دیر سویر تو ہو ہی جاتی ہے، تم آ کر ناشتہ کھا لو، پھر تمہیں تمہارے ولیمے کا ڈریس دکھاتی ہوں۔ ولیمہ؟ ہاں، تمہارے ولیمے کی ڈیٹ فکس کر دی ہے نا، تم آ جاؤ جلدی سے، بی جان آپ ہی آ جائے۔ اسے باہر آنے کا اشارہ کرتی وہ بی جان کو اپنے ساتھ لیتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئی۔ منت، میرال کے واپس اس نے آنکھوں پر سے بازو ہٹا کر اس کی طرف دیکھا جو ناشتے کی ٹرے پر رکھے تھے۔ وہ اپنے خیالوں میں اتنی مگن تھی کہ اس کے کمرے میں آنے کا علم بھی نہ ہو سکا۔ کیا چاہیے تمہیں؟ تم سے بات کرنی تھی۔ مجھے کوئی بات نہیں کرنی، جاؤ یہاں سے۔ لگتا ہے موڈ ابھی تک ٹھیک نہیں ہوا۔ لا بیچ کر اس کے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ منت کی طبیعت خرابی کے بعد کل رات وہ یہیں پر رکے تھے، لیکن آج اسے جاننا تھا اور جانے سے پہلے منت اور ازمی کے درمیان بنی یہ تلخ دیوار وہ گرا دینا چاہتے تھے۔ منت اپنے جذباتی پن اور غصے کو ایک طرف رکھ کر میری بات سنو اور غور سے سنو۔ ضروری نہیں بعض دفعہ جو چیز ہم دیکھیں یا سنیں وہی سچ ہو، کبھی کبھی حقیقت اس کے برعکس بھی ہوتی ہے۔ تو کیا یہ حقیقت نہیں کہ ازمیر کو تم سے اور تمہیں ازمیر سے محبت ہے؟ نہیں تھی، وہ بھی صرف مجھے، لیکن ارحان کے آنے کے بعد میں نے اس محبت کو بھی دل کے کونے میں دفن کر دیا، کیونکہ پھر میری ساری وفائیں صرف اپنے محرم کے ساتھ جڑ چکے تھے۔ منت، میں جھوٹ سے کبھی بھی اپنا رشتہ نہیں بنانا چاہتی تھی۔ اپنی شادی کے اگلے ہی دن میں نے ارحان کو یہ بات بتا دی کہ میں کسی سے محبت کرتی تھی، اور بدلے میں مجھے یہ سننے کو ملا کہ انہیں میرے ماضی سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا۔ میں کسی کو پسند کرتی تھی، یہ بات ان کے لیے کوئی بھی معنی نہیں رکھتی۔ انہیں اس بات سے کوئی بھی فرق نہیں پڑا کہ میں کسی کو پسند کرتی تھی۔ ہاں، یہ بات انہوں نے مجھے ضرور سمجھائی تھی کہ اب میں صرف ان کی ہوں، میرے دل پر، میرے وجود پر بھی صرف ان کا حق ہے، اس لیے اب میں صرف ان کی بن کر ہوں۔ ماضی جو جا چکا تھا، لیکن حال اور مستقبل سامنے تھا، اور میرے لیے تو میرا حال اور مستقبل صرف ارحان ہے۔ منت، ارحان اور میرا رشتہ بہت مضبوط ہے، جانتی ہو کیوں؟ کیوں؟ وہ بے ساتھ پوچھ بیٹھی۔ کیونکہ ہمارے رشتے میں محبت اور احساس سے کہیں زیادہ اعتبار شامل ہے۔ جہاں پر اعتبار ہونا منت، وہ رشتہ ہی کھوکھلا ہوتا ہے۔ میرال کی باتیں اسے شرمندہ کر رہی تھی۔ غصہ اترا تھا تو ذہن میں ٹھیک سے بیدار ہوا۔ تو پھر وہ سب کیا تھا جو میں نے سنا؟ میں نہیں جانتی تم نے کیا سنا، لیکن حقیقت یہی ہے کہ میں ازمیر سے محبت تھی، لیکن ازمیر نے کبھی بھی میری محبت کا جواب محبت سے نہیں دیا تھا، کیونکہ ازمیر شاہ کی محبت کا عشق تو صرف منت شاہ تھی۔ ازمیر نے ہمیشہ مجھے یہی سمجھانا چاہا کہ میری ان کی زندگی میں کوئی بھی جگہ نہیں۔ انہوں نے میرے ساتھ بے روحی برابر رویہ رکھا تاکہ ان کی طرف سے میں اپنے دل میں کوئی بھی خواہش، کوئی بھی خوش فہمی نہ پیدا کر لوں۔ انہوں نے ہمیشہ مجھے اپنی بہنوں کی طرح سمجھا۔ مجھ سے محبت کی ضرور تھی، لیکن ویسی جیسی میں ان سے کرتی تھی، ویسی نہیں جیسی میں ان سے کرتی تھی۔ شروع میں میرے لیے یہ سب کچھ بہت مشکل تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بات سمجھ آ گئی کہ ازمیر شاہ کبھی نہ میرا تھا اور نہ ہی کبھی ہو سکتا ہے، اس لیے میں نے بھی اپنے قدم پیچھے ہٹا لیے۔ مجھے ازمیر کی بات سن لینی چاہیے تھی۔ اس کے لہجے میں افسوس تھا۔ جو باتیں میرال نے کہیں، اگر یہی باتیں وہ ازمیر کے منہ سے جب سے سن لیتی تو بات آرام سے ختم ہو جاتی۔ ہاں بالکل، زندگی میں بہت کم ایسے لوگ ملتے ہیں منت جو ہمیں مخلص ہو کر جاتے ہیں۔ اگر ایسے لوگ مل جائیں نا تو ان کی قدر کرنی چاہیے، لیکن ازمیر شاید مجھ سے ناراض ہو گیا۔ جہاں محبت ہوتی ہے نا وہاں ناراضگی بھی ہو جاتی ہے۔ ازمیر بھی تو تمہیں مناتے ہیں نا، آج تم بھی انہیں منا لو۔ اسے مسکراتے منت کی تھوڑی کو چھوا، جس پر بکی ہوئی آنکھوں سے اس نے دیکھتی وہ اسے گلے لگ گئے۔ اگر میرال یہاں نہ ہوتی تو شاید وہ یہ بات اتنی آرام سے کبھی نہ سمجھ پاتی۔ اب رونا بند کرو اور ناشتہ کرو، کل سے تم نے اپنے ساتھ ساتھ بیبی کو بھی تنگ کیا ہوا ہے۔ اٹھو، منہ ہاتھ دو، پھر مجھے بھی واپس جانا ہے۔ واپس کیوں جانا ہے؟ ماما میری وجہ سے یہاں پر ہیں، پاپا بھی رات کو چلے گئے تھے، وہ بھی وہاں پر اکیلے ہیں، اس لیے مجھے جانا ہے، لیکن جانے سے پہلے تمہیں یہ ناشتہ ختم کروا کر جاؤں گی، اس لیے جلدی سے اٹھو اور منہ ہاتھ دھو کر آؤ۔ دونوں مل کر کریں گے، مجھے پتا ہے تم نے بھی کچھ نہیں کھایا ہوگا، یہیں رکو میں آتی ہوں۔ اسے وہیں پر بیٹھنے کا اشارہ کرتی وہ رک کر فریش ہونے کے لیے چلی گئی۔ نیچے کی طرف آتے ہی اس کی نگاہ وہاں پر بیٹھے ازمیر پر گئی، جسے دیکھتی اس کی طرف چلی گئی تھی۔ المیر، میری بات سنیں۔ اس کی آواز سن کر وہ پہلے چونکا، پھر دھیما سا مسکرایا تھا۔ اگر موڈ اس وقت اچھا ہوتا تو وہ میرب کے سامنے المیر بننے میں دیر بھی نہیں لگاتا، لیکن اس وقت حرام موڈ کچھ کرنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ میرب بھابی، میں المیر نہیں ہوں۔ سوری، اس کے لہجے میں شرمندگی در آئی۔ کوئی بات نہیں ہے، آپ یہاں پر نہیں ہے نا، تھوڑے ٹائم میں ہم دونوں کو پہچانے لگ جائیں گے، پھر بھی نہ پہچان سکے تو آپ کے لیے آسانی کر دیتا ہوں، آپ کی چور کی گردن پر تل ہے جو میرے پاس نہیں ہے، اس سے اب المیر کو بآسانی پہچان لیں گے۔ المیر کہاں ہے؟ وہ جم روم میں ہے۔ ملازمہ کو آواز دے کر اس نے میرب کو جم روم کی طرف لے کر جانے کا کہا اور خود اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ ملازمہ اسے جم روم کے باہر چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ اسے جاتا ہوا دیکھ کر المیر کو پکارتی اندر روم میں داخل ہوئی۔ المیر، اللہ اللہ، اسے پکارتی بھی اندر داخل ہوئی۔ جب نظر اس کے وجود پر گئی، جسے دیکھتے ہوئے جلدی سے اپنا رخ موڑ گئی۔ بلیک ٹراؤزر
وہ بنیان میں اس کا پسینے سے شربور کسرتی وجود اس وقت بے انتہا دلکش لگ رہا تھا، لیکن میڈم نے اس کی دلکشی نہیں دیکھی تھی۔ اس وقت اسے اس طرح دیکھ کر شرم کے علاوہ کچھ اور وہ کر ہی نہیں سکے تھے۔ کیا ہوا میڈم؟ اسے اس طرح دیکھ کر وہ ہنستے ہوئے اس کے قریب آیا، اس کا دوپٹہ کھینچ کر اپنا چہرہ صاف کرنے لگا۔ مجھے شیروز کے لیے کچھ سامان منگوانا تھا۔ بتاؤ کیا منگوانا تھا؟ نہیں، پہلے آپ فری ہو جائیں پھر بتا دوں گی، جلدی جلدی کہتے وہ دوپٹہ اس کے ہاتھ سے کھینچتی وہاں سے چلنے لگی۔ جب اس کا ہاتھ پکڑ کر المیر نے اسے اپنے قریب کھینچ لیا۔ المیر، اسے گھبراتا ہوا کہا جب نظر بے اختیار اس کی گردن پر گئے۔ پسینے کے قطروں کے درمیان سفید گردن پر وہ سیاہ تل پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا۔ اس نے جلدی سے نگاہوں کا رخ پھیرا۔ کیا کہنا تھا؟ اس کی گمبھیر آواز سن کر وہ اس سے دور ہونے لگے، لیکن سامنے کھڑے شخص کی گرد سہت تھی جو اس کے دور ہونے پر مزید سہت ہو گئے۔ اس کے کھلے بالوں میں اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے اس کے کان کی لو پر اپنا لب رکھ گیا۔ اتنی اس کی نزدیکی دیکھ کر میرا کو اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوتی محسوس ہوئی۔ المیر، دور ہٹے۔ اس کی لڑکھڑاتی ہوئی آواز سن کر المیر جھک کر اس کی گردن کو اپنی ناک سے سہلاتے ہوئے اس کے وجود کی خوشبو محسوس کرنے لگا۔ المیر، اس بار اس کی گھبرائی ہوئی آواز پر وہ بہکے ہوئے جذبات کو قابو کرتا پیچھے ہٹا، جو اس کے پیچھے ہوتے ہی وہاں سے بھاگنے لگی، لیکن اس کے بھاگنے سے پہلے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے واپس اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ زمین پر گرا ہوا دوپٹہ اٹھا کر اس نے میرب کے کاندھے پر پھیلایا، اس کا ہاتھ آزاد کر دیا، جو آزادی پاتے ہی ایک لمحہ رکے بنا وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ اس کے بھاگنے پر وہ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا خود بھی باہر چلا گیا۔ بیٹے صاحب کو کسی چیز کی ضرورت پڑ گئی تھی، یہ جاننا اس کی ضرورت کو پورا کرنا بھی تو ضروری تھا۔ منت کی فکر میں ساری رات بے چین گزری تھی، لیکن اب دل و دماغ پرسکون تھے، اس لیے لیٹتے ہی وہ نیند کی وادی میں اتر گئے تھے۔ جب تھوڑی دیر بعد اسے اپنے چہرے پر کسی کے لبوں کا لمس محسوس ہوا، ارحان کا تصور آتے ہی اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گیا۔ یہ سب اسے ہوا پہ لگ رہا تھا۔ آنکھیں کھول کر اس نے سامنے بیٹھے ارحان کو دیکھا۔ وائٹ شرٹ کے ساتھ ہی بلیک جینس اور کوٹ پہنے، ماتھے پر بکھرے بالوں کے ساتھ دلکشی سے مسکراتے وہ پیار بھری نظر سے اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ اس نے نیند میں اپنا ہاتھ اس کے گال پر رکھا اور اس کی ہلکی ہلکی داڑھی مچھو کی چبھن محسوس کرتے ہی میرال کی ساری نیند غائب ہوئی۔ ارحان، آنکھیں پوری کھول کر وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ آپ سچ میں آ گئے؟ تمہیں میری یاد آ رہی تھی؟ حیرت ایسی تھی کہ ارحان کی بات کا جواب بھی نہیں دے سکی۔ آپ تو 1 ہفتے بعد آنے والے تھے نا؟ تمہاری یادوں نے اتنا پریشان کیا کہ 2 دن میں ہی واپس آ گیا۔ اچھا ہوا آگے، مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ خوشی سے چاہتے ہوئے اس کے قریب ہوئی۔ کہیں یہ تو نہیں بتانا کہ میں بابا بننے والا ہوں؟ آپ کو کیسے پتا؟ حیران کی بڑے ہوئے لہجے میں اس سے استفسار کرنے لگے۔ تمہارے بارے میں ہر خبر رکھتا ہوں جانا، لیکن یہ غلط ہے، مجھے آپ کو یہ بات خود بتانے تھے، نروٹے پن سے کہتے وہ فاصلے پہ ہونے لگے۔ جب اس کا ہاتھ کھینچ کر ارحان نے اسے واپس اپنے قریب کا لیا۔ اچھا، تم سمجھو مجھے کچھ نہیں پتا، بتاؤ مجھے۔ بتاؤں؟ بالکل جانا، بتاؤ۔ شرمیلی سے مسکراہٹ لبوں پر سجائے ہوئے اس نے اپنی نظریں جھکا لی۔ ارحان یہ بات جانتا تھا، پھر بھی اس کے سامنے اظہار کرنے میں شرم و حیا درمیان میں آ رہی تھی۔ ارحان، آپ بابا بننے والے ہیں؟ کیا کہہ رہی ہو میرا؟ سچ میں؟ آپ ایکٹنگ بالکل بھی اچھی نہیں کرتے۔ اس کا خفا انداز دیکھ کر ارحان نے کہکہ لگاتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ تھینک یو میرال، مجھے اتنی بڑی خوشی دینے کے لیے۔ اس نے شدت سے میرال کے بالوں پر اپنے لب رکھے۔ ارحان، آپ کو کیا چاہیے، بیٹا یا بیٹی؟ میرے لیے دونوں ہی خاص ہیں، چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، لیکن میں نے بیٹے کی خواہش کیا۔ سر اٹھا کر اس کو دیکھنے لگی۔ اور ایسا کیوں؟ اگر بیٹی ہوئی اور آپ کی توجہ مجھ پر سے کم ہو گئی تو؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوگا، البتہ اگر مجھے 10-12 بیٹیاں تم دے دو تو ہو سکتا ہے کہ میری توجہ تم پر سے کم ہو جائے، لیکن ایک بیٹی سے تو تم پر میری توجہ میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ 10-12؟ اس کا کھلا ہوا منہ دیکھ کر وہ ہنستے ہوئے اس کے لبوں پر جھکا اور جلدی سے ہی انہیں اپنی گرفت سے آزاد کر کے اس کا سر واپس اپنے سینے سے لگا لیا۔ چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، میری اولاد میرے لیے ایک الگ مقام رکھے گی، لیکن جو مقام تمہارا ہے نا میرال، وہ کسی کے آنے سے کم نہیں ہوگا۔ تم زندگی ہو ارحان لچاری کی، اس کی سانسوں میں بستی ہو، اس سانسوں کے بنا بھی کبھی کوئی زندہ رہ پایا ہے؟ اس کے حساب پر میرال نے مسکراتے ہوئے اپنی آنکھیں موڑ دی۔ ارحان کے لبوں سے اپنے لیے اظہار محبت سن کر اسے ہمیشہ سے اپنا آپ بے حد قیمتی محسوس ہوتا تھا۔ شاور لے کر وہ واش روم سے باہر نکلی جب نظر کھڑکی کے پاس کھڑے ہوئے ازمیر پر گئے۔ اس کے قریب جا کر منت نے اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اس کا اپنا سر اس کی پشت پر ٹکا دیا اور دھیمی آواز میں کہا، آئی ایم سوری ازمیر۔ منت کی حرکت پر وہ مرا نہیں تھا اور نہ ہی اسے خود سے دور کیا تھا۔ وہ اسے کبھی جھٹک نہیں سکتا تھا۔ کس لیے؟ بدتمیزی کے لیے، بے اعتباری کے لیے۔ میرال، تمہیں سمجھا کر گئی تھی نا؟ یقیناً۔ وہ مڑ کر اس کو دیکھنے لگا، جس کی بات سن کر اپنا سر جھکا گئی۔
کیونکہ تمہارے پاس تو اتنی عقل ہے ہی نہیں کہ اپنے دماغ کا استعمال کرو۔ میں معافی مانگ تو رہی ہوں ازمیر، تمہاری معافی کا میں کیا کروں منت، تمہاری بے اعتباری میں دے چکا ہوں، جانتی ہو اگر پوری دنیا میں تمہارے خلاف کھڑی ہو جائے تب بھی میں کسی کی نہیں سنوں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں میری منت کیسی ہے۔ لیکن تم نے کیا کیا میرے ساتھ، کل کو کوئی بھی آ کر تم سے میرے بارے میں کوئی کچھ بھی کہے گا تم یقین کر لو گے؟ نہیں، میں کسی کی بات کا یقین نہیں کروں گی۔ اس کے سینے پر اپنا سر رکھتے ہوئے ہچکیوں سے رونے لگی، اور بس یہیں پر ازمیر شاہ بے بس تھا۔ منت کے آنسو اسے ہمیشہ سے کمزور کر دیتے تھے۔ دور ہٹو منت، نہیں، پہلے کہیں کہ مجھے معاف کر دیا۔ آنسو سے بھیگا ہوا چہرہ اٹھا کر اس نے ازمیر کو دیکھا تھا، اس کا مضبوط ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھ دیا تھا۔ اپنی بیٹی کے لیے معاف کر دے، میں روؤں گی تو پھر وہ بھی روئے گی۔ میری بیٹی کیوں روئے گی؟ غلطی تو تم نے کیا نا۔ وہ اس لیے روئے گی کیونکہ آپ اس کی ماما کی بات نہیں سن رہے۔ اپنی سلیپ سے آنسو صاف کرتے ہوئے ازمیر کی شرٹ کے بٹن چھیڑنے لگی۔ ازمیر پلیز معاف کر دینا، آئندہ کبھی ایسا نہیں ہوگا، اگر ہوا تو جو سزا دینا چاہیں گے مجھے منظور ہے۔ تمہیں سزا دے سکتا ہوں میں؟ نہیں دے سکتے، لیکن ناراض ہو سکتی ہے نا، اگر آئندہ میں ایسی غلطی کروں تو ناراض ہو جائے گا، لیکن ابھی راضی ہو جائیں کیونکہ آپ کی ناراضگی میری جان لے رہی ہے، اور جو تمہاری باتیں مجھے اذیت دے رہی تھی۔ سوری، پلیز معاف کر دیں۔ آنسو جو کچھ دیر پہلے تھمے تھے وہ پھر سے بہنا شروع ہو گئے، جسے دیکھتے ہوئے اس بار ازمیر شاہ نے شدت سے اسے خود میں بیچ لیا۔ اس کا رونا وہ برداشت نہیں کر سکتا تھا، اور ایسی کنڈیشن میں تو بالکل بھی نہیں۔ پھر وعدہ کرو کہ آئندہ کوئی بھی بات ہوگی تو مجھ پر بھروسہ کرو گے۔ ہاں، میں آپ پر بھروسہ کروں گی، بدتمیزی بھی نہیں کروں گی، غصہ بھی نہیں کروں گی۔ اس کے سینے سے لگے ہوئے وہ جلدی جلدی کہہ رہی تھی، اور غصے کی کیا بات ہے منت، تمہارا غصہ بھی مجھے پیارا لگتا ہے۔ اس کا چہرہ اپنے سینے سے نکال کر ازمیر نے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے، تو پھر غصہ کر لیا کرو۔ بھیگی آنکھوں کے ساتھ ہی اس نے ہلکے سے مسکراتے ہوئے کہا، بالکل شونا، غصہ تم کر سکتی ہو۔ اس کی ناک کھینتے ہوئے ازمیر نے اس کی چھوٹی سی ناک پر اپنے لب رکھے جس پر وہ کھلکھلا کر ہنسی۔